बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम इंशाअल्लाह दूसरा कलमा सीखेंगे। दूसरा कलमा शहादत। शहादत मानी गवाही देना। अशहदु अल्ला इलाहा, अशहदु अल्ला इलाहा, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु, इल्लल्लाहु, इल्लल्लाहु वहदहु, वहदहु, वहदहु ला शरीक लहु, ला शरीक लहु, ला शरीक लहु व अशहदु अन्ना, وأشهد أن وأشهد أن محمدا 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 عبده ورسوله، عبده ورسوله، عبده ورسوله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.